बावले कुत्ते ने 45 साल के शख्स को काटा। वो मुतासिरा शख्स आज अपने गांव के लोगों को, अपने इलाके के लोगों को, अपने घर वालों को काट रहा है। ये वाकया मुरीदके में पेश आया, जो कि मुरीदके का एक नवाही गांव जिसका नाम है चक 33। 22 दिन बाद ये मुतासिरा शख्स जिस समय वो जरासीम फैलते गए, वो जहर बनते गए, और आज वो शख्स ठीक कुत्ते के काटने के 22 दिन बाद अपने इलाके के गांव के लोगों को काट रहा है। ये सारा मामला है क्या, सारी तफसीलात आपसे मैं शेयर करूंगा। सलमान कुरैशी साहब जो कि न्यू टीवी के मारूफ सहाफ़ी हैं, क्राइम रिपोर्टर हैं, और अपने प्रोग्राम के सिलसिले में मुरीदके गए कि अचानक से उनको ये खबर मिली कि जिस एरिए में, जिस इलाके में मैं रिकॉर्डिंग करने आया हूँ, यहाँ से चंद कदमों के फासले पर ऐसा वाकया पेश आया कि जिस वाकये ने उस गांव के लोगों को झंझोड़ के रख दिया। अब जनाब, कुत्ते ने इस शख्स को कैसे काटा और 22 दिन घर वाले क्या करते रहे, कहां कहां लेकर गए, और अब तक कितने लोगों को यह शख्स काट चुका है, और 22 दिन बाद आखिरकार रेस्क्यू 1112 का अमला इस शख्स को उठाकर क्यों लेकर चला गया। और जब आए वो भी ऐसा खौफनाक मंजर था कि रेस्क्यू के अमले ने, इलाके के लोगों ने, गांव के लोगों ने हाथ में कपड़े पकड़े हुए हैं, दरियां पकड़ी हुई हैं कि किसी न किसी तरीके से इस शख्स से बचना भी है और इसको दबोचना भी है। जनाब अली, 22 दिन पहले ये शख्स अपने गांव में एक पुली के पास बैठा हुआ था कि अचानक से एक कुत्ता आया, जो कि बावला कुत्ता था, आवारा कुत्ता था। उसने इस 45 साल के शख्स जिसका नाम है आमिर शहजाद, इस पर हमला कर दिया। अब जब हमला किया तो आमिर शहजाद का जो ये ऊपर वाला होंठ है ये मुतासिर हुआ, यानी खून निकलना शुरू हो गया। फिर उसके बाद ये शख्स अपने घर की तरफ गया। जब घर वालों ने देखा कि आमिर शहजाद के जिस्म में खूनो खून है और जो इसके होंठ है फटे हुए हैं, यानी कि ये होंठ एकदम अजीब सी कैफियती स्वेल हुआ था और कुछ हिस्सा था ही नहीं, तो घर वाले परेशान। बजाय एम्बुलेंस का वेट किया जाता, घर वालों ने मोटरसाइकिल पर आमिर शहजाद को ले गए THQ, जो कि तहसील हेडक्वार्टर है मुरीदके की। अब जब वहां पर गए तो डॉक्टर्स ने कहा हमारे पास कोई इलाज नहीं है, आप इनको मियो हॉस्पिटल ले जाएं। अब जब मियो हॉस्पिटल लेकर गए तो वहां की डॉक्टर्स ने कहा कि आप इनको कुत्तों के हॉस्पिटल ले जाएं। अब वो हॉस्पिटल भी वहां से कुछ चंद किलोमीटर के फासले पर था। अब घर वाले परेशानी के आलम में आमिर शहजाद को कुत्तों के अस्पताल में ले गए। अब जब वहां पहुंचे तो वहां के डॉक्टर्स, वहां की इंतजामिया ने कहा कि अब 30,000 रुपए का एक इंजेक्शन है वो लेकर आए। अब जिन लोगों को 30,000 रुपया डॉक्टर्स ने बता तो दिया, लेकिन बदकिस्मती से वो बेचारे, वो लाचार, गुर्बत ने ऐसा घेरा हुआ है आमिर शहजाद की फैमिली को कि उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो अपने घर का गेट लगवा सकें, अपनी चादर और चार दीवारी को छुपा सकें। अब घर वालों ने आमिर शहजाद को उठाया, थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट जो लिया वहां से, नॉर्मल ट्रीटमेंट जो रेगुलर बेस पे होता है वो लिया, आमिर शहजाद को घर वापस ले आए। अब 10 से 12 दिन आमिर शहजाद का शायद वो खुद ही इलाज करते रहे या दम करवाते रहे, क्योंकि एक तो उनको वैक्सीनेशन नहीं मिली, और ये वैक्सीनेशन हुकूमत की तरफ से फ्री होती है, लेकिन THQ में ना थी और ना कुत्तों के अस्पताल में थी, और अगर थी तो कह रहे थे कि आपको 30,000 रुपए की लानी पड़ेगी। अब जनाब, घर वाले लाचारी के आलम में अपने प्यारे को घर वापस ले आए। 10-12 दिन ये शख्स ठीक रहा, इसने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। 12-13 दिन या 14-15 दिन गुजरे तो ये शख्स हल्का हो गया, यानी वो जो कुत्ते के जरासीम थे, वो जहर था, वो उसके जिस्म में इस हद तक फैल चुका था कि इस शख्स ने लोगों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया था। अब ये मोहल्लेदारों के लिए, गांव के लोगों के लिए, घर वालों के लिए लम्हा फिक्रिया था, परेशानी का आलम था। हम करें तो करें क्या? अगर आमिर शहजाद घर से बाहर निकलता है, ऐसा ना हो किसी बच्चे को नुकसान पहुंचा दे, अगर कहीं बाहर निकलता है किसी बूढ़े शख्स को नुकसान ना पहुंचा दे, या फिर घर की किसी औरत को नुकसान ना पहुंचा दे। मर्द तो चलो मुकाबला कर लेंगे, लेकिन औरत कैसे इसका मुकाबला करेगी? ये औरत को ना काट दे, उल्टा औरत भी अस्पताल शिफ्ट हो जाए। अब जनाब, इस वाकये को 22 दिन गुजर गए। 22वें रोज जब हालात बेकाबू हुए, पूरा गांव, पूरे इलाके के लोग इकट्ठे हो गए, और विंडो की एक साइड पर आप तस्वीर देख भी रहे होंगे कि जब रेस्क्यू 1112 का अमला वहां पर पहुंचा तो गांव के लोग छतों पर चढ़कर सारा मामला देख रहे थे कि ये क्या कुछ हो रहा है, किस तरह इस शख्स को पकड़ा जाएगा, क्योंकि वो शख्स मालूमात के मुताबिक बच्चों को नुकसान पहुंचा चुका था या किसी बड़े को नुकसान पहुंचा चुका था। अब घर की औरतें उसके करीब नहीं जा रही थी। किसी ना किसी तरीके से अपने घर का एक दरवाज़ा, यानी एक रूम में, उस शख्स को मोहल्लेदारों ने, गांव के लोगों ने पकड़कर, जकड़कर कमरे में बंद कर दिया कि इससे पहले ये शख्स निकलकर मजीद लोगों को नुकसान पहुंचाए। अब जब इसको बंद किया तो अंदर बंद रहते हुए जो दरवाज़ा, जो कुंडी लगाई गई, उस दरवाजे को भी चक मारता रहा, यानी उस दरवाजे को भी काटना शुरू कर दिया।
یہ شخص پاگل ہو چکا تھا اور وہ جو کتے کا جو زہر تھا، جو جراثیم تھے، اس حد تک یہ شخص متاثر ہو چکا تھا کہ اس کو ہلکا ہو گیا۔ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ الٹا اس نے لوگوں کو کاٹنا شروع کر دیا اور وہ کتے کے جراثیم اس حد تک اس کے جسم میں پھیل چکے تھے کہ شخص اپنے آپ کو بھی قابو نہیں رکھ پا رہا تھا۔ اب جناب THQ جو کہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے، ان کو خبر پہنچائی گئی، 1112 کا عملے کو خبر پہنچائی گئی، تو ساتھ ہی انہوں نے کہہ دیا کہ ویکسینیشن آ گئی ہے، اس شخص کو ہم لے آتے ہیں، اس کو ویکسین لگا دیتے ہیں۔ اب اس شخص کو ہاسپٹل لے کے جانے کے لیے جب ریسکیو 1112 کی ٹیم آئی تو انہوں نے دیکھا کہ ہم 4 سے 5 لوگ ہیں، کس طرح اس شخص کو پکڑیں گے۔ محلے کے لوگوں نے، گاؤں کے لوگوں نے ریسکیو 1112 کے عملے کی مدد کی، اور آپ ونڈو کی ایک سائڈ پر تصاویر دیکھ بھی رہے ہیں کہ کس طرح ریسکیو 1112 کے عملے کے لوگوں کے ساتھ گاؤں کے لوگ بھی اس دروازے کے باہر کھڑے ہوئے ہیں۔ کوشش کی جا رہی ہے، آپریشن کی تیاری کی جا رہی ہے کہ کس طرح اس شخص کو اندر جاتے ہی اس کو ہم نے پکڑنا ہے، اس کو جکڑ لینا ہے تاکہ یہ کسی کو نقصان نہ پہنچائے۔ اب ریسکیو 1112 کے لوگوں نے اپنے پاس جو ان کے پاس اکوپمنٹس ہوتے ہیں وہ پکڑے ہوئے ہیں، اور جو گاؤں کے لوگ ہیں انہوں نے اپنی طرف سے چادریں پکڑ لی ہیں، دریاں پکڑ لی ہیں کہ بس کسی نہ کسی طریقے سے اس شخص کو جکڑ لینا ہے۔ اب جناب جیسے ہی کوشش کرنے کے بعد رسک لیا، دروازہ کھولا تو وہ شخص اندر لیٹا ہوا تھا۔ اب جب اس کے پاس پہنچے، اس نے حرکت وغیرہ کرنی شروع کی۔ اس سے پہلے کہ وہ اٹھتا، اس کو اٹھنے کا موقع دیا جاتا، اس کے جسم کے اوپر چادر وغیرہ ڈال کر اس کو پکڑ لیا گیا، پاؤں پکڑ لیے، ٹانگیں پکڑ لی، کسی نے ہاتھ پکڑ لیے، یعنی مکمل اس شخص پر اپنا کنٹرول رکھا، اور 4 سے 5 لوگ اس شخص کو اٹھا کر باہر لے آئے۔ اب کوئی 2 سے 4 منٹ اس کو باہر رکھا گیا، پھر ریسکیو 1112 کے عملے نے اسٹریچر جو کہ ایمبولینس کے پاس ہوتی ہے وہ آئی، اس اسٹریچر میں ڈال کر اس شخص کو ایمبولینس میں ڈال کر THQ یعنی تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ 22 دن یہ شخص جس طرح اس کے جسم میں وہ جراثیم پھیلتے رہے، اب جو امکانات یہی ہیں کہ ویکسینیشن لگنے کے بعد بھی یہ شخص اپنی دوبارہ اس حالت میں نہیں آ سکتا۔ خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، اس شخص کی جان بھی جا سکتی ہے، ایسا نہ ہو کہ اس کی جان چلی جائے، کیونکہ جو کتے کا زہر ہے، اس کے جراثیم ہیں، وہ تو پورے جسم میں پھیل چکے ہیں۔ اور دوسری طرف عامر شہزاد کی والدہ چیخو پکار کر رہی ہیں اور وہ رو رہی ہیں، یعنی ظاہر سی بات ہے، ماں ہے، چاہے بیٹا 45 سال کا ہو یا 60 سال کا ہو، مائیں زندہ ہوں تو مائیں اپنی اولادوں پر آنے والی پریشانی بالکل بھی نہیں برداشت کر پاتے، وہ اولاد جوان ہو، چھوٹی ہو، بچی ہو، بوڑھے ہوں، یا جتنی بھی عمر ہو جائے۔ پنجاب حکومت کو چاہیے، بلکہ پاکستان بھر میں ہر صوبے کی حکومت کو چاہیے کہ اپنے علاقوں میں، اپنے شہروں میں، اپنے گاؤں دیہاتوں میں آپریشن کریں۔ جو باولے کتے، آوارہ کتے ہیں، ان کو پہلے ہم سنتے تھے کہ ان کے اگینسٹ آپریشن کیا جا رہا ہے اور ٹیمز آ رہی ہیں، آ کر ان کو گولیاں ماریں گی اور ساتھ ان کو لے جائیں گی۔ دوبارہ سے وہ آپریشن کرنا چاہیے، کیونکہ مریدکے کے علاقے میں اگر ایسا واقعہ پیش آ سکتا ہے تو خدا نہ خواستہ اس علاقے میں اور بھی کتے پھر رہے ہیں، جو کہ سلمان قریشی صاحب اپنی ویڈیو میں بتا بھی چکے ہیں کہ ہم جب یہاں پر آئے ہم نے مزید کتوں کو یہاں پر آوارہ گردی کرتے دیکھا۔ ایسا نہ ہو کہ وہ کتے مزید کسی کو نقصان پہنچائیں، کیونکہ جس کتے نے عامر شہزاد کو نقصان پہنچایا اس کتے کو تو محلے کے لوگوں نے، گاؤں کے لوگوں نے مل کر مار دیا، لیکن خدا نہ خواستہ مستقبل میں کوئی ایسا واقعہ نہ پیش آئے، اس سے پہلے گاؤں دیہات، چھوٹے شہر یا بڑے شہر، کہیں بھی جو اس طرح کی کتا مار ٹیمز ہوتی ہیں ان کو دوبارہ ایکٹیو کیا جائے اور ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے عملی اقدامات کرنے چاہیے۔